बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्रिकेट लेजेंड सैर अंगेज तकरीरें करने वाला नेशनल हीरो जिसे इसके सपोर्टर्स पूछते थे, इक़्तिदार में आने के 3 साल बाद एक डरावना ख्वाब बन चुका है। आप समझ तो गए होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूँ। जी, इमरान खान जो इस वक्त पाकिस्तान में महंगाई का ट्रेडमार्क बन चुके हैं। जितनी महंगाई पाकिस्तानी कौम ने इस दौर में देखी है, शायद 70 साल में मजमूई तौर पर इतनी महंगाई नहीं देखी हो। जितने वादे उन्होंने अपनी कौम से किए, शायद ही दुनिया में किसी सियासतदान ने किए हों। इमरान खान को तो यह भी एजाज़ हासिल है कि उन्होंने पूरी कौम को दिन में ख्वाब दिखाए और जो इक़्तिदार में आने के बाद डरावने ख्वाबों में तब्दील हो गए। इमरान खान के सपोर्टर्स जिनके पास पाकिस्तान में कोई ऑप्शन नहीं, क्योंकि इनके मुखालफिन जिन्हें मीडिया पर तो करप्ट साबित किया जा चुका है, बच्चे बच्चे से पूछ लो, उससे पता होगा पाकिस्तान का सबसे करप्ट ख़ानदान और शख्स कौन है। लेकिन बदकिस्मती से इमरान खान एड़ी चोटी का जोर लगाने के बावजूद कुछ साबित नहीं कर पाए और अब ये सिर्फ अफसाने रह गए, क्योंकि एहतसाब करना तो मकसद ही नहीं था। मकसद सिर्फ इक़्तिदार हासिल करना था। कैसे, ये आपको आगे जाके पता चल जाएगा। इमरान खान के सपोर्टर्स इस वक्त एक कशमकश का शिकार हैं कि क्या वाकई इमरान खान झूठ बोल रहे हैं। वो कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। क्या इमरान खान जानबूझकर अपने इक़्तिदार के लिए अवाम को धोखा तो नहीं दे रहे? क्या इमरान खान वाकई ईमानदार हैं? रिश्वत और ओबलाइज होने में फ़र्क क्या है? क्या इमरान खान अपने फ़ायदे के लिए मज़हब को इस्तेमाल तो नहीं कर रहे और सूदी निज़ाम की बादशाहत में एक भी कदम उठाए बगैर रियासत मदीना को सियासी नारे के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं? क्या इमरान खान 1 करोड़ नौकरियां, 90 दिन में इनकलाब, दुनिया की बेहतरीन टीम और 50 लाख घरों का वादा ये जानने के बावजूद कर बैठे कि इनमें ये डिलीवर करने की ना काबिलियत है ना अहलियत है? क्या इमरान खान ने दुनिया भर के बेहतरीन निज़ामों को सिर्फ सियासी तकरीरों के लिए इस्तेमाल किया कि जब इनकी हुकूमत ने पाकिस्तान को यूरोप बनाने की बजाय एशिया में भी सबसे पीछे कर दिया? क्या इमरान खान ने नज़रियाती सियासत का नारा लगा के सिर्फ अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए लगाया, जबकि हुकूमत मिलने के बाद नज़रियात और नज़रियाती सियासतियों को भी दफन कर दिया? आज की इस वीडियो में कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखूँगा जिन पर के बाद आप यकीनन किसी न किसी नतीजे पर तो पहुँच जाएंगे। कप्तान ने हुकूमत बनाई और ऐसे लोगों के साथ मिलकर बनाई जो किसी भी लिहाज से नज़रियाती नहीं थे, लेकिन इमरान खान को इक़्तिदार हासिल करना था, सो किया। और उन्होंने वो तमाम काम जो नहीं करना चाहते थे उनके लिए जहांगीर तरीन की खिदमत ली। लोटों से बड़े जहाज़ हुकूमत बनाने में कामयाब हो गए। और फिर सबसे बड़ा इम्तहान वो 90 दिन का वादा था जो इमरान खान ने सिर्फ अवाम की ज़हनी अय्याशी के लिए किया था। बड़े हाथ पाँव मारे गए, कुछ नहीं हुआ। फिर सिर्फ मीडिया और सोशल मीडिया पर अवाम की ज़हनी अय्याशी के लिए तशहीर की गई। रिज़ल्ट 0/0। इमरान खान ने कहा जो काम ठीक नहीं करेगा इस वज़ीर को घर भेज दूंगा, लेकिन कोई भी एक मुंतखब वज़ीर घर ना गया, बल्कि कप्तान फील्डिंग तब्दील करता रहा। यही वजह है कि लोग अब चिल्ला उठें कि बहुत बदली टीम, अब कप्तान बदलने की बारी है। वो कप्तान जो जानबूझकर माठे खिलाड़ी यानी उस्मान बुज़दार की सूरत में, महमूद खान की सूरत में कौम पे मुसल्लत कर देता ताकि ना तो किसी और को पार्टी में बड़ा कद करने का मौका मिले, अब कप्तान पंजाब को भी वफाक में बैठ कर चलाए। इमरान खान ये मुल्क वन डे समझ के खेल रहे हैं। अगर उस्मान बुज़दार मेरिट था तो फिर मेरिट का अल्लाह ही हाफिज़ है। DGISI के इंटरव्यू की प्रेस रिलीज़ आ जाती है, लेकिन यहाँ किस काबिलियत के, किस तजुर्बे, किस कारनामे और किस CV की बुनियाद पे पंजाब का सबसे बड़ा सूबा उस्मान बुज़दार के हवाले किया गया? यही कहानी महमूद खान और खैबर पख्तूनख्वा की है। फिर कहा जाता है कि महंगाई तो इंटरनेशनल लेवल पर बढ़ रही है, जिसके असरात पाकिस्तान पे चढ़ रहे हैं। आपको पता है $80 की बैरल में 159 लीटर्स काम ऑयल होता है, जो प्रोसेस होकर 170 लीटर्स बन जाता है, जिसमें 73 लीटर पेट्रोल, 40 लीटर डीजल और 15 लीटर जेट ऑयल और इसके अलावा कोक, हेवी फ्यूल ऑयल, एसफॉल्ट, केरोसिन, लुब्रिकेंट्स और दीगर चीज़ें निकलती हैं, जिसमें हर एक का अपना एक इस्तेमाल और अपनी कीमत होती है। हुकूमत 1 लीटर पे 11 रुपये टैक्स देने के बावजूद कह रही है कि अगर हम लेवी ना ख़त्म ना करते तो 180 का लीटर होता। क्या आपको पता है जब यह रॉ मटेरियल फ्यूल आता है तो हुकूमत 30% इसकी रिफाइनरी पहुँचने से पहले ले लेती है, जिसकी कीमत एक्स रिफाइनरी प्राइस में शामिल होती है। और पेट्रोलियम मसनूआत पर टैक्स का 1/3 जो है इसी टैक्स से आता है। लेकिन जिसने आवाम को धोखा देना हो, कभी मुकम्मल हक़ाइक़ बताने की बजाय सिर्फ वही बात करेगा जो उसके मफाद में हो। बदकिस्मती से इमरान खान की हुकूमत लोगों को मुकम्मल हक़ाइक़ नहीं बता रही। मैं आपको एक बिजली का बिल दिखाता हूँ। 656 यूनिट का बिल है, 19,975 रुपये बिल है, जिसे बिजली की कीमत 11,173 रुपये, जबकि 5,120 रुपये फ्यूल एडजस्टमेंट और 3,740 रुपये टैक्स है। यानी 20 रुपये का यूनिट लगा कर भी ये हुकूमत
عوام کو ایسے لوٹ رہی ہے کہ شاید ڈاکو بھی نہ لوٹیں. آدھا بل آدھا جگہ ٹیکس. اب آپ خود اندازہ لگا لیں مہنگائی کا ذمہ دار ہے کون. جبکہ عمران خان ریاست مدینہ کے نعرے صرف اور صرف اپنے سیاسی فائدے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. ہم مذہبی جماعتوں پر الزام لگاتے ہیں کہ مذہب کا کارڈ استعمال کرتے ہیں، لیکن ہر چیز میں ریاست مدینہ کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنا یہ کیا ہے؟ کوئی ایک کام تو بتائیں جو ریاست مدینہ والا تو دور کی بات ہے اس کے لیے کوشش بھی کی گئی ہو. شیلٹر ہاؤس کھول کر لوگوں سے پیسے پکڑ کے ریاست مدینہ نہیں بنتی. کیا لوگوں کو انصاف مل رہا ہے؟ کیا تعلیم اور صحت کی بنیادی سہولیات دی جا رہی ہیں؟ نہیں، بالکل نہیں. بلکہ اس ریاست میں آپ احتساب کے نام پہ خواجہ سعد رفیق کو جیل میں تو رکھتے ہیں، لیکن اعلیٰ عدالت کہتی ہے اسٹیٹ وچ ڈوارفس اٹس مین in order they may be more docile instruments in its hands even for beneficial purposes will find that small men no great thing can be accomplished. جسٹس مقبول باقر نے کہا ریاست اداروں کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کر رہی ہے اور ایسی ریاست سے کسی بڑے کام کی توقع نہیں. اور تو اور نیب آرڈیننس میں ایسی ترامیم کی جاتی ہیں کہ چیئرمین کو ہٹانے کا اختیار سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی بجائے ایگزیکٹو کو دے دیا گیا تاکہ حکومت کے پریشر میں ہی رہے. اور گزشتہ حکومت کے کرپشن کیس تو وہ لے سکتی ہے لیکن اس حکومت کے نہیں. ان ترامیم کو پارلیمنٹ کی بجائے عامر کی طرح آرڈیننس جاری کر کے امپوز کر دیا گیا. تو احتساب کا کس نے مذاق بنایا؟ اس کا آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں. ہر بات میں حضرت عمر کی مثال دی جاتی ہے، لیکن اس کے برعکس توشہ خانہ میں ملنے والے تحائف کا حساب دینے اور یہ بھی بتانے سے انکار کر دیا جاتا ہے کہ دیا کیا گیا. IMF کو ڈیل کرتے ہیں، کنفیوژن کا شکار رہتے ہیں، معیشت کا بیڑا گرک کر لیتے ہیں. TLP کو ڈیل کرتے ہیں، امن و امان اور ریاست کی ریٹ کا بیڑا گرک کر لیتے ہیں. کھانے پینے کی اشیاء پہ ٹیکس لگا دیا جاتا ہے، بجلی گیس مہنگی کر دی جاتی ہے، لیکن کار مافیا کو فائدہ پہنچانے کے لیے ٹیکس کم کر دیا جاتا ہے. حکومت کی ان ترجیحات پہ جو عملی اقدامات ہیں وہ میری عقل سے باہر ہیں. پھر ایک نکمے شخص کی طرح ہر بات کی ذمہ داری دوسروں پہ ڈالی جا رہی ہے. اپنے کریئر میں ہم نے دیکھا کہ ڈیلیور کرنے والا کبھی عذر نہیں پیش کرتا بلکہ کارکردگی دکھاتا ہے. یا ہر چیز سابقہ حکومتوں پہ. کیا آپ بھی کسی چیز کی ذمہ داری لیں گے کہ نہیں؟ آپ کس مرض کی دوا ہیں؟ 3 سال ہو گئے ہیں قرضے وراثت میں ملے، خود 30,000 ارب کے قرضے 47,000 ارب پہ پہنچا دیے. اس کا ذکر نہیں کرنا. سابقہ حکومتیں ڈالر کنٹرول کرتی تھی لیکن انہوں نے ڈالر نہ کنٹرول کر کے بیڑا گرک کر دیا ملک کا، معیشت کا اور عوام کا. ایسی پالیسی کا فائدہ کیا ہے جس سے عوام کی مشکلات میں اضافہ ہو؟ یہ ملک عوام کے لیے ہے، یہ اقتدار عوام کے لیے ہے. لوگوں کی پرچیزنگ پاور تباہ ہو گئی ہے، فی کس آمدنی کم ہو گئی ہے، مہنگائی ڈبل ہو گئی ہے، پھر کہتے ہیں ہمیں ان پالیسیوں پہ تمغے دے دو. صرف باتوں سے تو لوگ بیوقوف نہیں بن سکتے. وہ سب اسی وقت بن سکتے تھے جب تک انہوں نے آپ کو آزمایا نہیں تھا. حکومت میں آنے کے بعد کہتے ہیں نا کہ ایکشن اسپیک لاؤڈر دین ورڈز. پہلے ہم جس کو چاہتے تھے چور کہہ دیتے تھے، لیکن اس حکومت نے ان سب کو ایڑی چوٹی کا زور لگا کر بھی بے قصور ثابت کروا دیا. اب ہم کس منہ سے ان کو کہیں کہ انہوں نے کرپشن کی ہے؟ اگر کی ہے تو اس نام نہاد صادق اور امین حکومت میں سارے کے سارے باہر کیوں ہیں؟ آپ دعویٰ کرتے ہیں میں نیوٹرل امپائر کے ساتھ کھیلنے کا عادی ہوں، لیکن آپ نے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کروا کے اپنے مخالفین کو مقابلے سے پہلے باہر کرنے کی کوشش کی اور ابھی تک اس کوشش میں ہیں. احتساب کے پیچھے اس حکومت کے اصل عزائم بے نقاب ہو چکے ہیں. تحریک انصاف حکمران تو بن گئی لیکن حکمرانی کی خاصیتوں سے آ رہی ہے. اس کی لیڈرشپ میں ایک بھی ایسی خاصیت نہیں جو اس ملک کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے درکار ہو. جس ایشو پہ ہاتھ ڈالا جاتا ہے اس کا مقدر تباہی بن جاتا ہے. قصہ مختصر، میری نظر میں یہ حکومت جھوٹ بول رہی ہے، عوام سے حقائق چھپا کر دھوکہ بھی دے رہی ہے، میرٹ کا قتل عام کر رہی ہے، مذہب کا بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے، جھوٹے وعدے بھی کیے گئے کیونکہ جو وعدہ پورا نہ ہو وہ جھوٹا ہی ہوتا ہے. اور تو اور جہاں تک نظریاتی سیاست ہے اس کی تو بات ہی نہ کریں. یہاں صرف نظریہ ضرورت چل رہا ہے، باقی آپ سب عقل مند ہیں. حقائق کو عقل کی کسوٹی پر رکھ کر بہتر نتیجے پہ آپ پہنچ سکتے ہیں. آئندہ تک کی اجازت دیں. اللہ حافظ.